बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल दीन दुनिया इवेंट्स में खुश आमदीद। बहुत अरसा पहले किसी गांव में एक किसान रहता था। वो इतना सीधा और भोला था कि बच्चे भी उसे बेवकूफ़ बना लेते थे। नाम तो उसका कुछ और था, लेकिन लोग उसे भोले मियाँ कहते थे। उसके पास थोड़ी सी ज़मीन थी, एक गधा था और एक बकरी थी। ज़मीन से बस इतनी पैदावार होती थी कि किसान और उसकी बीवी साल भर खा लेते थे। गधा खेत से अनाज और जंगल से लकड़ियाँ लाने का काम करता और बकरी का वो दोनों मियाँ बीवी दूध पीते थे। बच्चा उनके कोई नहीं था, औलाद की नेमत से महरूम थे, लेकिन इस हाल में भी बहुत खुश थे। वो जैसी जिंदगी गुजर बसर कर रहे थे, उसी पर राजी थे। कभी किसी ने उनके मुंह से कोई लफ्ज न सुना था। एक साल किसान के खेत में अनाज कम पैदा हुआ। उसने सोचा कि बकरी को बेच डाला जाए, इससे जो पैसे मिलेंगे उससे गल्ला खरीद लूंगा। चुनाचे एक दिन सुबह को उसकी बीवी ने 4 मोटे मोटे पराठे पकाए, उस पर सरसों का साग रखा और पोटली में बांधकर मियाँ को दे दिया। कस्बा जहाँ महीने में एक बार जानवरों की मंडी लगती थी, किसान के गांव से काफी दूर था और वहां पहुंचने में एक दिन लगता था। सर्दियों के दिन थे, चूंकि किसान को एक रात कस्बे में गुजारनी थी। उसने लिहाफ और गधा साथ ले लिया। उसने ये सब सामान गधे पर लादा, बकरी की रस्सी गधे की दुम से बांधी और बकरी की दुम में घंटी बांधी। इन दिनों लोग पैदल या गधे घोड़ों पर सफर करते थे। आबादी इतनी नहीं थी, रास्ते सुनसान और वीरान होते थे। अक्सर अकेले दुकेले मुसाफिरों को ठग लूट लेते थे। किसान ने बकरी की दुम में घंटी इसलिए बांधी थी कि उसकी टन से मालूम होता रहे कि वो उसके पीछे पीछे चली आ रही है। कोई चोर उचक्का उसे खोलकर दूर नहीं ले गया। जब वो गांव से निकलकर एक वीरान जगह पर पहुंचा, तो वहां एक झाड़ी में 3 चोर छिपे बैठे थे। उन्होंने किसान को देखा तो उनकी बाँछी खिल उठी। एक चोर बोला, बकरी मेरी है। दूसरा कहने लगा, गधा मेरा है। अब रह गया तीसरा। वो चोर बोला, मेरे लिए क्या बचा, उसके पुराने कपड़े। बस चलो खैर, मैं यही ले लूंगा। बिल्कुल ना होने से कुछ होना बेहतर है। किसान झाड़ी के पास से गुजरकर आगे बढ़ा तो चोर चुपके से बाहर निकला और उसने बकरी की घंटी गधे की दुम में बांधी और बकरी खोलकर ले उड़ा। गधा दुम हिलाता चल रहा था और घंटी टन बज रही थी। किसान को भी इत्मीनान था कि बकरी उसके पीछे पीछे चली आ रही है। थोड़ी दूर आगे जाकर जब उसने यूं ही पीछे पलट कर देखा तो उसका दिल धक से रह गया। बकरी गायब थी और उसकी घंटी गधे की दुम से बंधी हुई थी। किसान ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, अरे लोगों दौड़ो, मैं तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। उसी वक्त एक आदमी भागता हुआ उसके पास पहुंचा। ये दूसरा चोर था। उसने उससे पूछा, क्या हुआ बड़े मियाँ, क्यों चिल्ला रहे हो? मेरी बकरी, हाय मेरी बकरी कोई चोर उचक्का ले उड़ा। किसान ने सर पर हाथ मारकर कहा, अच्छा तो तुम्हारी बकरी थी। अभी एक आदमी उसे घसीटता हुआ दरख्तों के झुंड की तरफ ले गया है। दौड़ कर जाओ, ज्यादा दूर नहीं गया होगा, जल्दी जाओ, खुदा तुम्हारा भला करे मियाँ। किसान ने कहा, मैं अभी उस चोर उचक्के से अपनी बकरी लेकर आता हूँ। ये कहकर किसान ने दरख्तों के झुंड की तरफ दौड़ लगा दी, जो वहां से आधे मीटर के फासले पर था। लेकिन जब वो बेचारा हाँफता कांपता दरख्तों के पास पहुंचा तो वहां कोई भी नहीं था, बल्कि दूर दूर तक आदमी नजर नहीं आ रहा था। वो रोता पीटता वापस आया तो उस बेचारे पर दूसरी बिजली गिरी। उसका गधा भी गायब था। अब उसकी हालत देखने के काबिल थी। कभी जोर जोर से चीखता चिल्लाता, कभी सीना घोटता और कभी सर पीटता। उसकी बकरी जा चुकी थी, गधा जा चुका था और गधे के साथ एक लिहाफ 4 पराठे भी जा चुके थे। अब वो कस्बे जाकर क्या करता? लाचार घर की तरफ वापस चला। अभी कुछ दूर ही गया था कि किसी के रोने की आवाज आई। इधर उधर देखा, एक तरफ कुआं नजर आया, जिसकी मुंडेर पर टेक लगाए एक आदमी बैठा चारों कतार रो रहा था। ये तीसरा चोर था। किसान इसके पास गया और बोला, भाई मुसीबत तो मुझ पर टूटी है, चोर मेरे मवेशी ले गए, तुम क्यों रो रहे हो? चोर ने कहा, हाय भाई क्या बताऊं, किसको अपनी दुख भरी दास्तान सुनाऊं, मैं दुनिया का सबसे बदकिस्मत इंसान हूँ। किसान बोला, भाई दुनिया का सबसे बदकिस्मत आदमी तो मैं हूँ।
وہ ظالم میری بکری لے گئے، گدھا لے گئے اور گدھے کے ساتھ لحاف اور پراٹھے بھی لے گئے۔ تم کیسے کہتے ہو کہ تم دنیا کے سب سے بدقسمت انسان ہو؟ چور نے کہا بڑے میاں، میرا حال سننے کے لیے فولاد کا کلیجہ چاہیے۔ کسان بولا کچھ بتاؤ تو صحیح نا، شاید میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں۔ ویسے تو میں خود مدد کا محتاج ہوں۔ تو چور نے کہا میں قصبے کی منڈی سے گھوڑا بیچ کر گھر جا رہا تھا اور پیسوں کی تھیلی میرے ہاتھ میں تھی۔ یہاں پہنچا تو یہ کنواں نظر آیا، پیاس لگی تھی، پانی پینے کے لیے جھکا تو تھیلی کنویں میں گر گئی۔ ہائے میں مر گیا، ہائے میں لٹ گیا۔ تو روپوں کی تھیلی کنویں سے نکال کیوں نہیں لیتے؟ چور بولا پانی سے ڈر لگتا ہے، کنویں کے اندر نہیں جا سکتا، اب میں کیا کروں؟ تھیلی میں پورے 250 روپے تھے۔ اگر کوئی اللہ کا بندہ مجھے نکال دے پھر میں اسے 50 روپے کا انعام دوں گا۔ تو کسان نے سوچا اگر میں اس کو نکال دوں تو یہ جو انعام دے گا اس سے میری ایک بکری، ایک گدھا اور لحاف کے ساتھ میں غلہ بھی لے سکتا ہوں۔ اس زمانے میں 50 روپے بڑی رقم تھی۔ اس نے چور سے پوچھا تم مجھے 50 روپے کا انعام دو گے؟ چور بولا ارے بڑے میاں، آپ میری بات کا یقین کریں، میں ایک عزت دار آدمی ہوں۔ کسان نے کہا ٹھیک ہے، مجھے کنویں میں اترنے کا بہت تجربہ ہے، اپنے گاؤں کے کنویں کی صفائی بھی میں ہی کرتا ہوں، تم مجھے 50 روپے دو گے نا؟ چور چلا کر بولا بڑے میاں آپ نے تو حد کر دی، اب کیا چل کر قسم کھاؤں؟ کسان نے کہا نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں، مجھے تمہاری بات پر یقین ہے، میں ابھی تمہاری تھیلی نکال لیتا ہوں، لیکن کپڑوں کے ساتھ اندر گیا تو یہ بھیگ جائیں گے اور سکھانے میں کافی دیر لگے گی، میں کپڑے اتار کر یہیں رکھتا ہوں، تم ذرا اس کا دھیان رکھنا، ایسا نہ ہو کہ وہ کمبخت چور انہیں بھی اٹھا کر لے جائیں۔ چور نے کہا ان کی فکر نہ کرو، ان کی تو میں ایسی حفاظت کروں گا کہ آپ کی 7 پشتیں یاد رکھیں گی۔ کسان نے کپڑے اتار کر منڈیر کے پاس رکھ دیے اور خود کنویں میں اتر گیا۔ کسان نے کنویں کا چپا چھان مارا، ریت میں ہاتھ ڈال کر ٹٹولا، مگر روپوں کی تھیلی وہاں ہوتی تو ملتی۔ 1 گھنٹے کی محنت کے بعد بیچارہ تھک ہار کر واپس اوپر آیا تو اس پر تیسری بجلی گری۔ وہ آدمی غائب تھا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے کپڑے بھی غائب تھے۔ خوش قسمتی سے کچھ دیر بعد اس کے گاؤں کا ایک آدمی ادھر سے گزرا، اس نے بڑے میاں کو اپنی چادر دی، وہ جسم پر چادر لپیٹ کر گاؤں واپس آیا۔ گاؤں والوں نے جب بڑے میاں کی داستان سنی تو ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو گئے۔ انہوں نے کہا تم دنیا کے سب سے بدقسمت انسان تو شاید نہ ہو، البتہ سب سے بے وقوف انسان ضرور ہو۔ پھر سارے گاؤں نے چندہ جمع کر کے بڑے میاں کو 25 روپے دیے، جس سے انہوں نے ایک گدھا، ایک بکری اور کچھ اناج خرید لیا۔